बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जस्टिस अतहर मिनल्लाह जो कि उस 7 रुकनी बेंच का हिस्सा थे जिसने कि इलेक्शन केस की समाअत की थी, उन्होंने अपना जो इख्तिलाफी नोट है वो उन्होंने लिखा और आज वो 28 सफ़हात पर मुश्तमिल नोट है जो कि जारी हुआ। और उसमें उन्होंने ये वाज़ेह कर दिया कि ना तो उन्होंने ख़ुद से बेंच से अलहदगी की, ना ही वो बेंच से अलहदा होना चाहते थे। और ये कि उन्होंने ये दरख्वास्तें जो हैं वो 4-3 की अक्सरियत के साथ मुस्तरद कर दी थी। यानी इन्होंने वही वाला मामला उसी पर स्टैम्प लगाई जिसमें कहा जा रहा था कि ये दरख्वास्तें जो हैं, यानी इलेक्शन केस जो है, जो आसखुद नोटिस केस है, ये इलेक्शन केस 4-3 की अक्सरियत से मुस्तरद हो चुका है। और इसमें उनके साथ जस्टिस अतहर मिनल्लाह, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखेल, ये 4 जज साहिबान शामिल थे। और इसी बुनियाद पर अभी तक ये कंट्रोवर्सी चल रही थी। यानी जो यकम मार्च का फ़ैसला आया वो जिसमें कि 5 रुकनी बेंच ने समाअत की थी, उसमें ये जो फ़ैसला हमारे पास है, ये यकम मार्च के फ़ैसले में ये कहा गया था कि ये 3 और 2 की रेशो से ये फ़ैसला आया है और इसके तहत जो इलेक्शन है पंजाब असम्बली के और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के, वो 90 दिन के अंदर कराए जाएँ। लेकिन इस 3-2 को ये कहा गया कि ये 3-2 नहीं है बल्कि ये 4-3 है। यानी इसमें 2 जज साहिबान उनको भी शामिल किया जाए, अतहर मिनल्लाह को, जस्टिस याहिया अफरीदी को, क्योंकि उन्होंने ये पहले बेंच में शामिल थे और उन्होंने इन दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया गया था। अब इस हवाले से एक चीज़ जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये रेफ़र किया जा रहा है कि ये 7 रुकनी बेंच था, जबकि हकीकत यह है कि ये रिकॉर्ड में मौजूद है कि ये 9 रुकनी बेंच था। अव्वलीन तौर पर जब इन दरख्वास्तों के लिए, इस आसखुद नोटिस के लिए जब बेंच तश्कील दिया गया तो ये 7 रुकनी नहीं, ये 9 रुकनी बेंच था और इसमें जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अकबर अली नकवी जो है वो भी शामिल थे। फिर ये हुआ कि जब ये केस यहाँ पर आ गया तो उस वक्त कुछ इस किस्म की डेवलपमेंट्स हुई कि कुछ जजों के ख़िलाफ़ कुछ ऑडियोज़ जो है वो मंज़र आम पर आईं। जस्टिस मज़ाहिर अकबर अली नकवी से मुताल्लिक एक ऑडियो जो है वो मंज़र आम पर आई जिसमें उनकी गुफ्तगू थी परवेज़ इलाही के साथ, और वो उनकी शोहरत के लिए और उनकी क्रेडिबिलिटी के लिए डैमेजिंग साबित हो रही थी। उस पर उनको तनकीद का मौका मिल गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से। यहाँ तक ये हुआ कि मरियम नवाज़ साहिबा ने जब एक अवामी जलसे में, जब ये बेंच की तश्कील हो रही थी और ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आ रहा था, तो उस वक्त उन्होंने इन 2 जज साहिबान की और भी लोगों की तस्वीर दिखाई थी कि ये मुतनाज़ा जज साहिबान हैं, जिसमें साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा भी शामिल थे, साकिब निसार भी शामिल थे। उन्हीं की सफ़ में उन्होंने उस अवामी जलसे में हज़ारों के मजमूए में ये उन्होंने जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अकबर अली नकवी की तस्वीर भी दिखाई और बताया कि ये वो लोग हैं, ये वो अदालती शख्सियात हैं जिन्होंने कि यहाँ पर उनके ख़िलाफ़ फ़ैसले दिए और इमरान ख़ान की हुकूमत के हक़ में फ़ैसले दिए। तो उनका ये मकसद था कि ये मुतनाज़ा लोग हैं, इनको इसलिए उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। और वैसे ये बहुत कम ऐसा होता है, मैंने बहुत कम देखा, क्योंकि अदलिया से मुताल्लिक और जजेस के ऊपर तनकीद जो है उस पर क़ानून भी मौजूद हैं, आइन भी मौजूद है कि उन पर तनकीद जो है वो इस अंदाज़ में नहीं होती, तो इसलिए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाती है। तो लेकिन ये अवामी जलसे में बाकायदा सिटिंग जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट की तस्वीर जो हैं वो दिखाकर उन पर तनकीद की गई। और उसमें जस्टिस एजाजुल एहसन तो वो जज हैं जो सीनियरिटी के एतबार से जिन्होंने अगले साल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पर फाइज होना है। तो ये यहाँ थी, तो ये वो बैकग्राउंड था। यानी ये इनकी जस्टिस मज़ाहिर अकबर अली नकवी की ऑडियो लीक होना और ये इस तरह की मरियम नवाज़ की जानिब से उन तनकीद की वजह से ये फिर ऐसा माहौल बना कि इस बेंच को 9 रुकनी से 7 रुकनी कर दिया गया। यानी जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अकबर अली नकवी को इस बेंच से अलहदा कर दिया गया और ये 9 रुकनी बेंच जो था 7 रुकनी हो गया। उसके बाद फिर 7 रुकनी में ये इसमें से अतहर मिनल्लाह और जस्टिस याहिया अफरीदी जो थे वो भी अलहदा हुए या उनको अलहदा कर दिया गया, और एक नया बेंच जो है ये फिर 7 रुकनी से 5 रुकनी में तब्दील हो गया। मैं उसमें बताता चलूँ
کہ وہ اس صورتحال میں اب جب کہ یہ ان کا جو 4-3 کی جو 4-3 کو فالو کرنے والے جو ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ درخواستیں یہ کیس مسترد ہو چکا تھا 4-3 سے. آج مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی ایک اس پہ پریس کانفرنس کی, انہوں نے بھی یہی دہرایا. مریم نواز صاحبہ نے آج ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ جی یہ بہت ہی مس کنڈکٹ کا کام ہوا ہے چیف جسٹس کو, تو اب ہسٹری میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ اس طرح مرضی سے انہوں نے بینچ بنائے ہوں, تو اس لیے ان کو اب اس پر استعفیٰ دے دینا چاہیے چیف جسٹس آف پاکستان کو. تو اس سارے تناظر میں صرف ایک چیز جو ٹیکنیکل ہے جس کو ہم جو ہے وہ اگنور کر رہے ہیں, اور جس کا جواب جج صاحبان کی طرف سے کچھ فیصلے ہیں اسی سے ریلیٹڈ اس میں آ بھی چکا ہے, لیکن وہ یہ ہو رہا ہے کہ اگر ان جج صاحبان نے, جسٹس اطہر من اللہ نے اور جسٹس یحییٰ آفریدی نے ان پٹیشنز کو اس وقت ناقابل سماعت قرار دیا جب اس مینٹینیبلٹی کے ایشو پہ, ان کے قابل سماعت ہونے کے ایشو پر آرگومنٹس ہی نہیں دیے جا رہے تھے. یہ والا معاملہ ابھی ٹیک اپ ہی نہیں ہوا تھا, یعنی ابھی صرف ابتدائی سماعت تھی, اور اسی ابتدائی سماعت میں انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ یہ پٹیشن جو ہے مینٹینیبل نہیں ہے, جبکہ باقی جج صاحبان تھے ان کو اس چیز کا موقع نہیں ملا کہ انہوں نے مینٹینیبلٹی یا نان مینٹینیبلٹی کے اوپر کوئی فیصلہ دینا ہے. تو اسی نسبت سے اگر دیکھا جائے تو اگر یہ 3-2 کے فیصلے کو اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 4-3 کا آیا ہے فیصلہ, اس کو 4-3 کا اکثریتی فیصلہ شمار کیا جائے گا, تو پھر اس میں ساری کہانی میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی کو بھی شامل کرنا پڑے گا, کیونکہ وہ 9 رکنی بینچ کے ممبر تھے جب یہ کیس پہلی بار جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہوا تھا. تو اب یہ دیکھا جائے تو پھر جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی کا اگر ووٹ ڈالا جائے تو یہ کہا جاتا ہے کہ اگر ٹلٹ ان کا کس طرف ہوگا تو پھر شاید ان کے ووٹ جو ہیں وہ ان 3 ہیں جج صاحبان ان کے پاس جائیں گے, تو وہ یہ جو 4 اور 3 کی اکثریت ہے یہ پھر 5 اور 4 کی اکثریت ہو جائے گی, یعنی 3-2 کی نہیں, 4-3 کی ریشو بھی نہیں, اس کو پھر 5 اور 4 کی ریشو جو ہے وہ گنا جائے گا, اس لیے کہ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی جو تھے وہ 9 رکنی بینچ کے ممبر تھے, اور یہ جو نون لیگ کہانی شروع کر رہی ہے یہ 7 رکنی بینچ سے شروع کر رہی ہے, حالانکہ یہ کہانی شروع ہوئی تھی 9 رکنی بینچ سے, اور نون لیگ کی تنقید کی ہی وجہ سے پھر جسٹس اعجاز الاحسن جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی کو چیف جسٹس نے اس بینچ سے علیحدہ کر کے نیا بینچ 7 رکنی جو ہے وہ تشکیل دے دیا تھا. تو اگر صرف یہ دیکھنا ہے کہ پلڑا کس کا بھاری ہے, اور تو پھر آپ کو ان 2 جج صاحبان کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے, پھر یہ معاملہ جو ہے وہ 9 رکنی پر جائے گا, اور اس 9 رکنی میں 5 جج صاحبان جس میں کہ جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی جو ہے وہ بھی شامل ہوں گے, پھر یہ معاملہ جو ہے یہ جائے گا آپ کا 5 اور 4 کی ریشو پہ. تو یہ کہا جائے گا کہ 5 ججوں نے اس کیس کو اس کیس کو قابل سماعت قرار دیا, اور جبکہ 4 جج صاحبان وہی والے یعنی جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس یحییٰ آفریدی, جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس جمال خان مندوخیل, یہ ان 4 جج صاحبان کا فیصلہ پھر 5 کے مقابلے میں 4 جو ہیں وہ اکثریت میں ہو جائیں گے. تو اگر کنٹروورسی یہی ہے کہ اگر 3-2 کو نہیں مانا جائے گا تو پھر 4-3 کے اوپر بھی اعتراض آئے گا, اور یہ کہا جائے گا کہ اب آپ 5 اور 4 کا فیصلہ کیجئے, 9 رکنی بینچ سے کہانی جو ہے وہ شروع کیجئے, کیونکہ اگر یہ فیصلہ دینے والی بات ہوتی تو جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی جو ہیں وہ بھی پھر اسی پلڑے میں اپنا وزن رکھتے جس میں کہ اس وقت تک اس الیکشن کیس کو منظور کرنے والوں نے کیا تھا. تھینک یو.